अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आसिफ शाह। आसिफ अपने यूट्यूब चैनल में आप दोस्तों को खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे टूटी हड्डी को जोड़ने के बारे में। हड्डियाँ जो है ये किसी वजह से भी टूट जाती है। कोई भी हड्डी जब टूट जाती है तो उसका जुड़ना जो है ये बहुत बड़ा मसला बन जाता है। तो टूटी हड्डी को जोड़ने का बेहतरीन मुजर्रब प्योर देसी नुस्खा आपको बताऊंगा। इंशाल्लाह अल्लाह के फज़ल करम से हड्डी जो है ये जुड़ जाएगी और ऐसी जुड़ेगी कि इंशाल्लाह यहाँ से दोबारा नहीं टूटेगी। तो नाज़रीन, हमारे जिस्म में जो है टोटल 206 हड्डियाँ होती हैं। इन 206 हड्डियों में से कोई भी हड्डी जो है किसी भी वजह से किसी भी वक्त टूट सकती है। हड्डी का जो टूटना है ये एक आम सी बात है। गिरने से हड्डी टूट जाती है, एक्सीडेंट की वजह से हड्डी टूट जाती है, बंदा स्लिप हो जाता है, हड्डी टूट जाती है। मतलब कि किसी भी वजह से जो है हड्डी टूट जाती है। हड्डी का टूटना ये एक आम सी बात है, मामूली सी बात है, मगर इसका जुड़ना जो है ये एक मसला बन जाता है कि इसके लिए फिर क्या होता है, अस्पतालों के चक्कर लगाने पड़ते हैं। हड्डी जोड़ के घरों में चक्कर लगाने पड़ते हैं, उनके अस्पतालों में चक्कर लगाने पड़ते हैं। तो पता नहीं कौन कौन से पापड़ जो है वो बेलने पड़ते हैं। हड्डी जो है ये जुड़ने का नाम लेती। तो हड्डी को जोड़ने के लिए एक ऐसी गोली मैं आपको बताऊंगा, इंशाल्लाह इसके इस्तेमाल से हड्डी जो है आपकी जुड़ जाएगी। हड्डी टेढ़ी है चाहे सीधी है, ये देखना आपका काम है कि हड्डी आपकी जुड़ जाए, सीधी जुड़ जाए। एक दफ़ा सीधी लग जाए हड्डी की जो है, जोड़ के जो है हड्डी के साथ जो इसका मुंह है हड्डी का दूसरे हड्डी के मुंह के साथ जुड़ जाए। जब जुड़ जाएगी उसके बाद आपने ये उसका इस्तेमाल करना है। इंशाल्लाह इसके इस्तेमाल से जो है हड्डी जो है वो पक जाएगी, ऐसी जुड़ेगी जैसी कि वेल्ड कर दिया जाता है, ऐसी हड्डी जुड़ेगी। अगर आप हड्डी को जोड़ने के लिए अस्पतालों के चक्कर लगा लगा कर थक गए हैं, दवाइयाँ खा कर थक गए हैं, या हड्डी जोड़ों के पास जा जा कर थक गए हैं, तो आपको किसी तरफ जाने की ज़रूरत नहीं है। आपने सिर्फ इतना करना है कि हड्डी को आपने जो है वो जुड़वा लेना है, चाहे अस्पताल से जुड़वा लें या हड्डी जोड़ से, कि उसके आपस में उसके जो जोड़ है ये आपस में मिक्स हो जाए, मिल जाए, हड्डी जो है वो जुड़ जाए। अब इसको पक्का करना जो है इस नुस्खे का काम है। इस नुस्खे के इस्तेमाल से हड्डी ऐसी जुड़ेगी, ऐसी पक्की हो जाएगी कि इंशाल्लाह दोबारा जो है इस जोड़ से हड्डी कम अज़ कम नहीं टूटेगी। इतनी मजबूत और पायदार जो है वो हड्डी जुड़ेगी। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि 206 हड्डियाँ होती हैं हमारे जिस्म में। तो पसली की हड्डियाँ हैं या मोरे की हड्डियाँ हैं या जो बड़ी हड्डियाँ होती हैं जो बाजू की या टांग की, तो ये जो है किसी वजह से भी टूट जाती है। अब एक्सीडेंट हुआ तो हड्डी टूट गई, बंदा गिर जाता है तो हड्डी टूट जाती है। तो ऐसी सूरत में ख़ास तौर पर यह मसला बनता है बुज़ुर्गों में, चूँकि बुज़ुर्ग जो है उनकी हड्डियाँ जो है वो कमज़ोर हो चुकी होती हैं, उनमें कैल्शियम की कमी होती है जिसकी वजह से हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं। ज़रा सी चोट लगने से, गिरने से जो है हड्डी फ़ौरन टूट जाती है और फिर उसका जुड़ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो हड्डियाँ जो हैं ये बनती किस चीज़ से हैं? कैल्शियम से। कैल्शियम की कमी अगर हो जाए तो हड्डी जो है ज़रा सी चोट लगी हड्डी टूट जाती है। तो कैल्शियम की कमी जो है ये आप ना होने दें। ख़ास तौर पर बच्चों को जो है कैल्शियम ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करवाएं। कैल्शियम का सबसे आसान और सस्ता तरीन जो ज़रिया है वो दूध है। जो बच्चा दूध ज़्यादा इस्तेमाल करता है उसकी हड्डियाँ मजबूत होती हैं, और जो बच्चे दूध कम इस्तेमाल करते हैं उनकी हड्डियाँ कमज़ोर होती हैं। और इसी तरह गुजरते दिनों के साथ साथ जो है जब हम कैल्शियम कम से कम इस्तेमाल करेंगे तो हमारे जिस्म को कैल्शियम चाहिए होता है, तो वो क्या करते हैं, वो हड्डियों से जो है वो कैल्शियम को निकाल लेते हैं, जिसकी वजह से हड्डियों का बुरबुरापन जो है ये शुरू हो जाता है। हड्डियाँ जो है वो कमज़ोर होना शुरू हो जाती है, हड्डियों में जो है वो सुराख भी बनना शुरू हो जाते हैं। तो कैल्शियम जो है ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप मतलब कि दूध नहीं इस्तेमाल करते या कोई ऐसी चीज़ आप इस्तेमाल नहीं कर रहे जो कि आपकी जिस्म को कैल्शियम की मिकदार पूरी कर दे, तो आपको चाहिए कि फ़ौरन आप जो है कोई ऐसी चीज़, ऐसा फ्रूट आप इस्तेमाल करें, ऐसी ग़िज़ाएँ आप इस्तेमाल करें, दूध इस्तेमाल करें, अंडा इस्तेमाल करें। जो भी चीज़ आप इस्तेमाल करें, चाहे आप मेडिसिन इस्तेमाल करें, कोई ना कोई चीज़ आप ऐसे ज़रूर इस्तेमाल करें जिसकी वजह से आपके जिस्म को कैल्शियम की वाफर मिकदार मिले, ताकि आपके जिस्म को मिलेगी कैल्शियम की वाफर मिकदार मिलेगी तो वो हड्डियों में जाकर जमा हो जाएगी, रुक जाएगी और आपकी हड्डियाँ जो है वो मजबूत होंगी। तो आज का नुस्खा जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये है हड्डी को जोड़ने के बारे में। अब हड्डी को ये सिर्फ जोड़ने के लिए है, ना कि टेढ़ी हड्डी को सीधा करने के लिए।
اب اس بات کو کلیئر آپ نے خود کرنا ہے، ایکس رے کروا لیں یا جیسے بھی ہے، جہاں سے ہڈی ٹوٹی ہے، چاہے پسلی کی ہڈی ہے چاہے مورے کی ہڈی ہے، جو بھی ہڈی ٹوٹی ہے اس کو سیدھا کرانا، اس کو آپس میں جوڑنا جڑوانا، یہ آپ کا کام ہے۔ جب ہڈی آپس میں جوڑ جائے، پلستر لگا دیتے ہیں یا اس کے جو اوپر پھٹیاں لگا دیتے ہیں، اس کے بعد آپ نے جو ہے یہ جو میرا نسخہ ہے آپ نے یہ استعمال کرنا ہے۔ یہ ہڈی جوڑ کی گولیاں ہیں، انشاءاللہ آپ نے یہ نسخہ استعمال کرنا ہے۔ چند دن آپ یہ نسخہ استعمال کریں گے تو آپ کی ہڈی ایسے جڑ جائے گی جیسے کہ ویلڈنگ سے آپ نے کوئی جوڑ دی ہو۔ اور اس کے علاوہ اس کے وجہ سے اگر درد ہو رہا ہے تو درد بھی ختم ہو جائے گا، ہڈی بھی جڑ جائے گی، اور ہڈی کی وجہ سے جو درد ہو رہا ہوتا ہے تو درد بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ بہت زبردست نسخہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں، مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا، ہمارے چینل آصف عمر یوٹیوب چینل لائک شیئر ضرور کر دیں۔ ہمارے جو نئے دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازم کر دیں، اور ساتھ میں بیل آئکن کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں گے تو ہر ویڈیو بار وقت آپ کے نوٹیفیکیشن میں آپ کو مل جائے گی۔ اور آپ نے ہمارے چینل کا وزٹ ضرور کرنا ہے، آپ ہمارے چینل کا وزٹ کریں گے آپ کو ہمارے چینل پر ہر مرض کی ویڈیو مل جائے گی، چاہے بچوں کے امراض ہیں، چاہے زنانہ امراض ہیں، چاہے مردانہ امراض ہیں، چاہے پوشیدہ امراض ہیں، بزرگوں کے امراض ہیں، جنرل امراض ہیں، تقریباً ہر مرض کی ویڈیو الحمدللہ ہمارے چینل پر موجود ہے۔ آپ کو آپ کے کسی دوست احباب رشتہ دار کو کسی کو بھی کوئی بھی مسئلہ ہو، کوئی بھی بیماری ہو تو ہمارے چینل کا وزٹ ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کو ہمارے چینل پر مکمل تفصیلی ویڈیو مل جائے گی، اس میں وجوہات علامات بھی بتائی ہوں گی، اور اس میں مکمل ڈیٹیل کے ساتھ نسخہ بتایا گیا ہے تاکہ آپ خود گھر میں بنا کر یہ نسخہ استعمال کریں اور آپ اس بیماری سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ تو ناظرین نسخے کی طرف چلتے ہیں، نسخے کا ذرا نوٹ کر لیں۔ آپ نے کرنا کیا ہے، رال سفید جو ہوتی ہے، سفید رال آپ نے لینا ہے 20 گرام، اور 4 عدد انڈوں کی زردی کا آپ نے تیل نکال لینا ہے، خود ہی نکالیں تو زیادہ بہتر ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے، دیسی انڈے جو ہیں یہ آپ لے لینے، اور آپ نے ان کو ابال کر ان کی زردی آپ نے نکال لینی ہے، اور زردی کو آپ نے فرائی پین میں ڈال کے جو ہے اس کو آپ نے پکانا ہے، یہ بلیک ہو جائے گی اور اس میں سے جو ہے وہ کیا ہوگا، اپنا تیل جو ہے وہ نکلنا شروع ہو جائے گا۔ 4 انڈوں کا تیل آپ نے لے لینا ہے، خود نکال لیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو کسی مستند حکیم سے جو ہے آپ نے دیسی انڈوں کی زردی کا آپ نے تیل نکلوا لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، گڑ لینا ہے آپ نے 50 گرام، گڑ کے بعد آپ نے جو دیسی گھی ہے یہ آپ لینا ہے 50 گرام، اور پانی آپ لینا ہے 200 گرام۔ اب آپ نے اس کو کرنا کیا ہے، بنانا کیسے ہے، جو رال سفید ہے اور جو تیل ہے انڈوں کا جو تیل ہے، انڈوں کے تیل اور رال سفید کو آپ نے مکس کر کے آپ نے اس کی گولیاں بنا لینی ہیں، چنے برابر آپ نے اس کی گولیاں بنا لینی ہیں۔ اب یہ گولیاں آپ نے الگ رکھ لینی ہیں، محفوظ کر لینی ہیں۔ اس کے بعد جو دوسری چیز ہے وہ آپ نے کیا کرنا ہے، پانی لینا ہے، 200 گرام پانی آپ نے کسی برتن میں ڈالنا ہے، اس کو گرم کرنا ہے، بوائل کرنا ہے، اس میں آپ نے گڑ ڈال لینا ہے، اور گڑ ڈال کر آپ نے اس کا شیرہ بنانا ہے۔ جب اس کا شیرہ تیار ہو جائے اس وقت آپ نے اتار کر اس میں آپ نے جو دیسی گھی ہے یہ شامل کر کے اچھی طرح سے مکس کر کے یہ آپ نے اپنے پاس محفوظ کر لینا ہے۔ اگر اس میں آپ کو گڑ کی مقدار، میٹھے کی مقدار کم لگتی ہے تو آپ اس میں اور بھی گڑ شامل کر سکتے ہیں، چینی آپ نے شامل نہیں کرنی۔ یہ شیرہ بن جائے گا، بہترین شیرہ بن جائے گا۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، روزانہ رات کو اسی شیرے کے ساتھ 1 چمچ یہ شیرہ اور یہ گولی جو ہے، یہ گولی آپ نے لے لینی ہے، کھا لینی ہے پانی سے۔ اس کے بعد آپ نے 1 یا 2 چمچ آپ نے یہ شیرہ استعمال کرنا ہے، ویسے پی لینا ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ یہ چیز جو ہے آپ نے روزانہ رات کو کھانے کے بعد استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ چند دن آپ یہ نسخہ استعمال کریں گے تو آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ اتنی تیزی کے ساتھ آپ کی ہڈی کو جوڑ دے گی کہ آپ کی عقل دنگ رہ جائے گی۔ بہت زبردست نسخہ ہے، ہڈی جوڑنے کے لیے، نہ کہ ہڈی کو سیدھا کرنے کے لیے، نہ کہ ہڈی کو مضبوط کرنے کے لیے، نہ کہ ہڈیوں میں کیلشیم کی مقدار پورا کرنے کے لیے۔ اگر ہڈی جوڑنی نہیں رہی، بار بار کچی ہو جاتی ہے یا بار بار جو ہے ٹیڑھی ہو جاتی ہے، کھسک جاتی ہے، سلپ ہو جاتی ہے، تو ایک دفعہ ہڈی جوڑ جائے اس کے بعد آپ یہ نسخہ استعمال کریں، انشاءاللہ ہڈی جو ہے اس طرح جڑے گی جس طرح کہ آپ نے ویلڈنگ کر دی ہو۔ بہت زبردست نسخہ ہے، بنا کے استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ جانا چاہتے ہیں اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔